एजुकेशन में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट समझी जाती हैं, द थ्री पिलर्स: एक्सेस, क्वालिटी, रेलेवेंस। अब रेलेवेंस का हम वो मतलब नहीं लेंगे कि रेलेवेंस टू द मार्केट। रेलेवेंस टू मार्केट एक पार्ट है, तो जो मैं उसको स्किल और सब स्किल्स और कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, आर दे रेलेवेंट टू सॉल्व सम प्रॉब्लम्स विच ही इज़ फेसिंग राइट नाउ, विल बी फेसिंग इन द फ्यूचर। इंसान शुरू से एक रैशनलाइजिंग और एक सोचने वाला, नातिक और बोलने वाला ऑर्गेनिज्म है, तो वो चीज़ को रजिस्टर ही नहीं करता उस लेवल पे। हाँ, इम्तिहान देने के गर्ज से, या अगर आपने उसको स्ट्रेस में रखा हुआ है कि आप पूछेंगे फलां, वो कोई चीज़ कर भी लेता है, तो दैट डज नॉट सिंक इन। वो इंटरनलाइज सिर्फ वही चीज़ें करता है जिनकी वो रेलेवेंस महसूस करता है। एजुकेशन में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट समझी जाती हैं, द थ्री पिलर्स, बिकॉज सिंस हम इस सफ़र पे निकले हुए हैं कि हम एक फैमिली लेड एजुकेशन, या वेदर आवर चिल्ड्रन आर गोइंग टू स्कूल और नॉट गोइंग टू स्कूल, डजंट मैटर, अगर फैमिली खुद उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करती है इन दिस प्रोसेस रादर देन लीविंग इट टू इंस्टीट्यूशंस विच आर नॉट वेरी मैच्योर इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। वो ये है कि तीन चीज़ें देखते हैं एजुकेशन में: एक्सेस, क्वालिटी, रेलेवेंस। अब अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ें भी जो आती हैं वो बाहर किसी फ्रेमवर्क से आती हैं, और वो फ्रेमवर्क आज वो मटीरियलिस्टिक फ्रेमवर्क से ही कहीं आता है। अब एजुकेशन यहाँ पे फिर डिफ़ाइन होती है लेबर मार्केट से, तो ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से चीज़ें आती हैं, यूनिसेफ में और यूनेस्को में और फलाने में, तो हम वो कहते हैं जी एजुकेशन एक्सेस इज़ इम्पॉर्टेंट, एंड एजुकेशन क्वालिटी इज़ इम्पॉर्टेंट, एंड एजुकेशन रेलेवेंस इज़ इम्पॉर्टेंट। लेकिन बहरहाल ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट तो हैं कि हर एक के पास एजुकेशन होनी चाहिए। फॉर व्हाट पर्पज़, ये उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसकी अच्छी क्वालिटी होनी चाहिए कि जो हम करवाते हैं वो काम वाकई हुस्न के लेवल पे, रोमांस के लेवल पे, ब्यूटी के लेवल पे और एहसान के लेवल पे करना चाहिए। वो लेवल क्वालिटी क्या होगा, जो मैंने पढ़ाया है क्या उसको उस बच्चे ने इंजॉय भी किया और उसे समझ भी आई है कि उसके। लेकिन असल चीज़ जो है वो है रेलेवेंस। अब रेलेवेंस का हम वो मतलब नहीं लेंगे कि रेलेवेंस टू द मार्केट। रेलेवेंस टू मार्केट एक पार्ट है। रेलेवेंस टू मार्केट को भी इस तरह सोचें कि वो ज़िंदगी में सोसाइटी का, अपना, फैमिली का, गली का, कौम का, प्लैनेट का क्या मसला हल करेगा। तो जो मैं उसको स्किल और सब स्किल्स और कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, आर दे रेलेवेंट टू सॉल्व सम प्रॉब्लम्स विच ही इज़ फेसिंग राइट नाउ, विल बी फेसिंग इन द फ्यूचर। तो वो उसको मार्केट रेलेवेंस ही समझता है, वो अपनी जगह पे ठीक है। लेकिन इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम वो रेलेवेंस टू माई लाइफ एंड रेलेवेंस टू माई सोसाइटी एंड माई पर्पज़, एंड वो भी उसमें फिर समहाउ ये इग्नोर हो जाता है, क्योंकि वो बैलेंस रहते नहीं हैं। वजह ये है कि हम जिस दौर से गुजर रहे हैं उसमें इट्स अ काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी ड्रिवन थिंग्स, और टेक्नोलॉजी के डैज़ल और टेक्नोलॉजी को हमने मुख्तलिफ जगह पे इस्तेमाल करके, विच इज़ वेरी गुड। ये साइंस के मिरेकल्स हैं और उनके हमें फ़ायदे हैं, लेकिन फिर उनके शर भी हैं। तो उस वजह से फिर हम वो एक डेफिनेशन में, शायद नैरो डेफिनेशन में लॉक हो जाते हैं, और सम टाइम जब लाइट एक तरफ से ज़्यादा आ रही हो तो शायद दूसरी तरफ से नज़र आना कम हो जाता है। तो रेलेवेंस में साइंस के आने से तीन चीज़ों का फ़वाइद अपनी जगह पे हैं। तीन चीज़ें हमारी सीरियसली हिट हुई हैं, जो हमें लगातार एफर्ट, और वी शुड बी अवेयर कि वो आई एम लूजिंग समथिंग, क्योंकि मैं एक रिस्क मैनेज करता हूँ ना, तो नए रिस्क क्रिएट होते हैं। हर रिस्क मैनेज करने में ये हो नहीं सकता कि कोई और रिस्क क्रिएट ना हो, तो मुझे कंटिन्यूसली देखना पड़ता है कि मैं ये कर रहा हूँ, लेकिन इसके नतीजे में कोई छोटा सा इफेक्ट किसी और चीज़ पे आएगा जो मैंने मैनेज करनी है। देयर इज़ नथिंग लाइक अ ज़ीरो रिस्क। तो साइंस से तीन बड़े रिस्क जनरेट हुए हैं जो हमारे रेलेवेंस के टॉपिक से हैं। वन इज़ कि इन्वायरमेंट को हमने बिल्कुल ही बेड़ा गर्क कर दिया है। अब पाकिस्तान है, पाकिस्तान जैसे कंट्री में ऑलमोस्ट इट्स 100%, 99% इट्स सॉइल्स आर पॉइजन्ड, बिकॉज मैंने उस चीज़ को अपने लिए रेलेवेंट ही नहीं समझा था, क्योंकि मैं अपने लिए काम कर रहा हूँ और अपनी इमीडिएट और अपनी इंडस्ट्री और अपनी शुगर मिल और अपनी वटेवर टेक्सटाइल मिल चलाने के लिए, उसका आगे वो रिफ्यूज़ कहाँ जाता है, और उसमें ना हुकूमत इंटरेस्टेड है ना फलाना। तो इन्वायरमेंट वॉज अ बिग टिकट आइटम विच ओवरऑल द ग्लोब ह्यूमन हैव टोटली फेल्ड इन एड्रेसिंग बिकॉज ऑफ वन, शॉर्ट टर्मिज्म, लालच, मटीरियलिज्म, और दूसरा कि मैं जो काम कर रहा होता हूँ मैं उसको रैशनलाइज करने में पूरा जोर लगा देता हूँ, नहीं ठीक है, कुछ नहीं होता, हो जाएगा। तो आई एम नॉट अ रैशनल एनिमल। कलेक्टिवली हो जाता है ना, कसीरुम लोग, कसीरुम मिनल फासिकीन, कसीरुम
لا یشکرون قرآن پاک میں آتا ہے. تو وہ اوور آل ہم ڈیمیج ہی کرتے ہیں ٹل دا ٹائم somebody sees the light and کریکٹیو ایفرٹ درمیان میں ایک طبقہ کر رہا ہو لگاتار. تو ون انوائرمنٹ. دا سیکنڈ پارٹ از کہ وہ اس ساری ترقی میں دا ڈفرینس جو قرآن پاک کہتا ہے نا کہ کئی لا یکون دولتاً بین اغنیاء منکم, وہ ایک جو اسٹریس بٹوین پیپل, وہ جو بینیفٹ چند کو ملے ہیں اور زیادہ کو نہیں ملے, تو اس سے جو ایک کریٹ ہوگی ڈسپیرٹی, اس سے اوور آل سوسائٹی میں ڈھیر ساری اسٹریس اور اسٹرین کریٹ ہوگی. اور اس اسٹریس کو میں نے مینیج کیسے کرنا ہے؟ تو میرے سوشل سسٹم, میرے مسجد کا سسٹم, میرا حلقہ, میری فیملی, میرے شہروں کے ڈیزائن, میرے پارک, میرے واکیبلٹی ان دا سٹی, اور میرے کوائٹ ٹائمز یا صفائی یا فریش ایئر, اور وہ بالکل ہی نہیں اس کے ساتھ الائنڈ, اور وہ بالکل ایک جیسے ہوتا ہے نا کہ بس وہ ایک بندہ ہے اس نے صرف منی میکنگ کرنی ہے, اور ایک ہیوج لانگ ٹیل ہے جس نے صرف گزارا کرنا ہے اور سروائیو کرنا ہے. دیٹ ڈفرینس ہیز ہیوجلی دا امپیکٹ آف دس ماڈرن سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. تیسرا اس کا امپیکٹ ہے کہ سائنس کے اس جو مائنڈ سیٹ اور اس وجہ سے کہ اچھا یہ ہوتا ہے, اچھا ایسے کریں تو یہ ہوتا ہے, پھر یہ جو میگنیٹزم کا ایفیکٹ ہے, یہ تو ویوز ہیں, اور یہ تو فلاں ہیں, وہ میں کر کے مجھے بھول ہی گیا ہے کہ صرف ایویڈنس کے یا اوتھینٹک ہونے کے یا علم کے, عقل کے علاوہ بھی اور ذرائع ہیں. کیونکہ وہ جو باٹم لیول کے کویسچنز ہیں کہ میں آیا کیوں ہوں, میں جا کہاں رہا ہوں, میری زندگی کا مقصد کیا ہے, اور وائی شوڈ آئی لیو اے کنیکٹڈ لائف, اور وہ سائنس تو اس کا جواب نہیں دیتی, یا عقل اس کا جواب نہیں دیتی, یا اس کا ڈومین ہی اگر نہیں بنتا تو میں اس کو irrelevant سمجھنا شروع کر دیتا ہوں, کیونکہ nobody is talking about it. تو وہ ہماری پھر مسجدیں بھی اس حساب سے وہ اگر بات نہیں کر رہی ہیں, اور معلم بھی نہیں کر رہا, اور اماں بھی نہیں کر رہی, تو اس سے پھر جو چیزیں ابھی ہیں نا, اور مارکیٹ از فلڈڈ ود دیز کائنڈ آف اے بکس, دا گاڈ ڈیلیوژن, اللہ از ناٹ گریٹ, گاڈ از ناٹ گریٹ, دا ورلڈ از وٹ ایور. تو یہ آ رہے ہیں اور زور زور سے یہ چیزیں آ رہی ہیں. اب وہ امیچور مائنڈ کے لیے اٹس اے پوائزن, اٹس اے کائنڈ آف ٹاکسک, کیونکہ دیٹ از اے ہیوج ٹاکسیسٹی ان دا سسٹم, کہ وہ اس چیز کو irrelevant قرار دے رہے ہیں کہ یہ تو یار پرانی بات تھی. اور ساتھ ساتھ چونکہ ان کا لٹریچر کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہمیں انلائٹنمنٹ کے بعد اور 1700 کے بعد اور یہ فلانے کے بعد تو یہ چیزوں کی اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہاؤ دا ورلڈ ورکس, اور ایسے دریا فلو کرتے ہیں گریوٹی کی وجہ سے, اور ایسے فلانے کرتے ہیں. حالانکہ وہ چیزیں اس کے سامنے ہو رہی ہیں کہ وہ کرتے کرتے آپ جب زیادتیاں کرتے ہیں اور فلانا کرتے ہیں, تو ہیومنز نے چاہتے نہ چاہتے ہوئے اس کے میکانزمز ہیں کہ پھر جنگیں بھی ہوتی ہیں, اور پھر فیمنز بھی ہوتے ہیں, اور پھر بعض اوقات نیچر کی فورسز بھی ڈھیر سارا بیلنس کر رہی ہوتی ہیں, اور کووڈ بھی آتے ہیں اور زلزلے بھی آتے ہیں. لیکن پھر میں ہر چیز کو ریشنلائز کرتا ہوں ان مائی گیون فریم ورک, اور باقی اس کے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں اس کو irrelevant قرار دیتا ہوں کہ نہیں میرے اعمال کا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, یا یہ ساری چیزیں کہیں مجھے یہ تو نہیں بتاتی کہ ان کا کوئی مالک ہے یا یہ کوئی. حالانکہ وہ سارے سائنس ہیں آف دس تھنگ. لیکن پھر وہ رچرڈ ڈاکن جیسا ایک بندہ اپنی اس میں سوال آج بھی پوچھ رہا ہے کہ میں نے تو اللہ دیکھا نہیں ہے. میرے تو جو نالج کے کرائٹیریا ہے ویلڈ نالج ہونے کا, اس پہ تو وہ فٹ نہیں آتا. تو وہ میرا بچہ تو یہی کتابیں پڑھتا ہے کہ یہ چیز تو ریلیونٹ نہیں ہے. تو ریلیجن, کریٹر, پیغمبر, مذہب, دین, یہ ساری چیزیں پھر irrelevant ہوتی ہے. تو کیا میں نے یہ چیزیں ایڈریس کی ہیں؟ That's very very important to understand کہ اس کو یہ ریلیجیس ریزننگ ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوئی ہے, لیکن پھر یہ الٹیمیٹلی پیک ٹائم میں پہنچی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے ساتھ. جس رات یہ آیت نازل ہوئی تھی, الذین یتفکرون فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار وآیات لأولی الالباب, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اپنے حجرے میں ساری رات خوشی کے آنسوؤں سے روتے رہتے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے یہ تفکر کرنے کا دعوت دی ہے. اور جو ظاہر ہے اللہ تعالیٰ جس کی دعوت دیتے ہیں پھر اس چیز کے لیے انیبل بھی کرتے ہیں, یعنی انسان اس لیول پہ انڈرسٹینڈنگ میں ڈیپتھ میں علم کو اسٹڈی کرے گا, لیکن یہ کبھی کمپلیٹ نہیں ہوگا. ایک اس کا بڑا ظاہری ایلیمنٹ بھی ہے کہ جو میں پڑھا رہا ہوں ٹیچر مجھے یہ بتائے ہی نہ کہ یہ LCM کہاں استعمال ہونا ہے, یا یہ جو آپ بچے یہ اٹامک ویٹ پڑھ رہے ہو یہ کہاں استعمال ہونا ہے. ساری انڈسٹری انہی ریشیوز اور اٹامک ویٹ سے ساری ریشیوز ہے نا ان سے ملتی, تو وہ نہ بتانا بھی irrelevant ہے کہ then I feel it's irrelevant to me because میں نے تو زندگی میں کہ nobody is talking about it and nobody is mentioning about it. اور میں تو اپنی جا کے موٹر سائیکل پہ مارکیٹ جاتا ہوں, آتا ہوں, چیزیں خریدتا ہوں, تو اس کے بیک گراؤنڈ پہ جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں حالانکہ وہ ساری اسی کیلکولس کو اور اسی فورسز کو اور اسی کیمیکل ریئیکشنز کو اور انہی کو استعمال
करके ही मेरा टायर बन रहा होता है, बट आई डोंट फील द रेलेवेंस बिकॉज द वे आई वाज टॉट वाज सो डिस्कनेक्टेड कि मुझे रेलेवेंस दिखाई ही नहीं गई। इंसान शुरू से एक रैशनलाइजिंग और एक सोचने वाला, नातिक और बोलने वाला काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म है, तो वो चीज़ को रजिस्टर ही नहीं करता उस लेवल पे। हाँ, इम्तिहान देने के गर्ज से, या अगर आपने उसको स्ट्रेस में रखा हुआ है कि आप पूछेंगे फ़लाँ, वो कोई चीज़ कर भी लेता है, तो दैट डज नॉट सिंक इन। वो इंटरनलाइज सिर्फ वही चीज़ें करता है जिनकी वो रेलेवेंस महसूस करता है। लेकिन मैं रेलेवेंस आई शुड सी इन द ब्रॉडर एंड डीपर कॉन्टेक्स्ट ऑफ माई फ्यूचर, द सोसाइटीज़ फ्यूचर एंड द ओवरऑल वो शॉर्ट टर्म आज के लाइफ का नहीं। लाइफ हैज़ सो मेनी थिंग्स। और मैं तो इस सारे ड्रामा में एक रोल प्ले करके चला जाऊंगा, तो एम आई लीविंग समथिंग व्हाट इज़ रेलिवेंट फॉर द कमिंग जनरेशंस एंड व्हाट इज़ जो मैं कर जाऊंगा को क्या उसका कर्जा और उसका डेट तो मैंने नहीं आगे छोड़ के जा रहा कि मैं वो इन्वायरमेंट को उस तरह कर रहा हूँ। ये रेलिवेंट का टॉपिक हमारे जनरली करिकुलम और सिलेबस का पार्ट नहीं होता, तो वो नहीं होता तो फिर यही हो जाता है फिर एट द एंड के हम इतना डैमेज कर बैठते हैं कि वो आफ्टर द डैमेज तो सिर्फ एक किस्म का हल्का फुल्का डैमेज कंट्रोल ही होता है। तो ये चीज़ें वी टॉक अबाउट ऑल दीज थिंग्स इन आवर एडल्ट्स प्रोग्राम्स एंड चिल्ड्रन प्रोग्राम एट HOW कि ये रेलेवेंस वाला कंपोनेंट दैट इज़ बेसिकली विच कनेक्ट्स। थैंक यू।